आदाब, खैर मकदम है आपका समय न्यूज नेटवर्क में और आप देख रहे हैं आलमी समय। अपने खास प्रोग्राम खुली बहस के साथ हाजिर हूं मैं सैयद फैसल अली। सुप्रीम कोर्ट के हालिया फैसले के बाद शरई अदालतों को लेकर बहस एक बार फिर तेज हो गई है। इमराना केस में फैसला सुनाते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि शरई अदालतों की मुल्क में कोई कानूनी हैसियत नहीं है। कोर्ट ने कहा कि अगर मुतासिर खुद शरई अदालत से रुजू करता है तब शरई अदालतें उसे फतवा तो जारी कर सकती हैं, लेकिन इस हुक्म या फतवे की कोई कानूनी हैसियत नहीं होगी। उलमा का कहना है कि शरई अदालतें मजहबी मामलों में सलाह मशवरा देती हैं, पहले भी इसे कानूनी हैसियत हासिल नहीं थी, इसीलिए कोर्ट के फैसले में कोई नई बात नहीं है। वहीं कुछ मजहबी रहनुमाओं का कहना है कि शरई अदालतों को कानूनी दर्जा दिया जाना चाहिए। सवाल यह है कि क्या जमहूरी मुल्क में दो कानूनी निजाम हो सकता है? अगर हां तो फिर शरई अदालतों की शक्ल क्या होगी? इन अदालतों में काजी की तकर्री कैसे होगी और कौन करेगा? क्या मुल्क के सारे मुसलमान शरई अदालतों का हुक्म मानेंगे? इसी मामले पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड मुश्ताक अहमद साहब, जमीयतुल उलमाए हिंद के सेक्रेटरी और तर्जमान मौलाना अब्दुल हमीद नोमानी साहब, और हमारे साथ पटना से बराह रास्त जुड़ेंगे अनीसुर रहमान साहब जो इमारत शरिया में बिहार के हैं। उनके साथ साथ हमारे साथ खालिद रशीद फिरंगी महली साहब लखनऊ से भी साथ होंगे। आप सभी का आलमी समय में खैर मकदम है। तो शुरू करते हैं खुली बहस। शरई अदालतों पर कानून के साथ साथ समाजी और मजहबी रहनुमाओं की जानिब से इसकी आईनी हैसियत पर सवाल उठाने का मामला काफी पुराना है, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने शरई अदालतों के जरिए जारी फतवों की कानूनी हैसियत पर सवाल खड़ा कर दिया है। पेश एक रिपोर्ट। शरई अदालतों को लेकर सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि मुतवाज़ी अदालतों की मुल्क में कोई कानूनी हैसियत नहीं है। कोर्ट ने मजीद कहा कि मजहब के नाम पर किसी को सजा देना भी गैर कानूनी है और इसे इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी भी बता दिया। हालांकि इमराना केस में अपना फैसला सुनाते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर मुतासिर खुद शरई अदालत से रुजू करता है तब शरई अदालतें उसे फतवा तो जारी कर सकती हैं, लेकिन इस हुक्म या फतवे की कोई कानूनी हैसियत नहीं होगी जिसके खिलाफ गैर मुतमईन शख्स अदालत में जा सकता है। कोर्ट ने इस बात से नकारा कि जो कि मुफ्ती या दारुल कज़ा या किसी भी नाम से इनको कहते हैं वो पैरेलल कोर्ट्स नहीं, क्योंकि इनको कोई लीगल सैंक्शन नहीं है। इमराना के केस के लिए उन्होंने कहा कि एक आई ओपनर है, इसमें जो फतवा दिया गया था वो एक जर्नलिस्ट के कहने से दिया गया था, इसलिए जब भी कभी भी कोई फतवा दिया जाए तो जो पार्टी कंसर्न है उसी के कहने पर ही फतवा दिया जाए, और फतवा देने से रोका नहीं, ना तो दारुल कज़ा को ना दारुल इफ्ता को इलीगल नहीं डिक्लेयर किया, इसीलिए उनकी रिपिटिशन डिस्पोज की है, अलाउ नहीं करी। शरई अदालतों पर दिए गए सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले का मुस्लिम मजहबी रहनुमाओं ने भी खैर मकदम किया। उनका कहना है कि शरई अदालतें मजहबी मामलों में जो सलाह मशवरा देती हैं पहले भी इसे कानूनी हैसियत हासिल नहीं थी, इसलिए कोर्ट के फैसले में कोई नई बात नहीं है। मुसलमान जो इन इंस्टीट्यूशंस में आते हैं अपनी मर्जी से आते हैं, उन पर उनके लिए ये कहना कि कोई उन पर जोर जबरदस्ती करता है ऐसा भी नहीं है। और जहां तक उनको कोई कानूनी हैसियत देने की बात है तो हम ये समझते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन ने ऑलरेडी आपको ये इख्तियार दे रखा है कि आप अपनी शरीयत पर, अपने पर्सनल लॉज पर अमल करें। और ये बात भी हमें जहन में रखनी चाहिए कि जब ये कोई भी केस अगर कोर्ट में ऑलरेडी चल रहा होता है तो जितनी भी दारुल कज़ा ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के तहत कायम है पूरे मुल्क में, उसमें ये वाज़े तौर पे हिदायत है कि उन केसेस को हम लोग अपने दारुल कज़ा में एंटरटेन नहीं करते। देखिए, इसमें दो चीजें हैं, एक है हमारा शरीय कानून, एक है मुस्लिम लॉ। जो हिंदुस्तान में मुस्लिम लॉ चलता है, मुस्लिम लॉ का मतलब यह है कि बाज वो कानून जिनको हुकूमत तस्लीम करती है। हालांकि बाज मामलों में शरई अदालतों का फैसला बहुत अहम माना जाता है, लेकिन इसकी हैसियत को लेकर उठने वाले सवालात से पहले ये देखना निहायत जरूरी हो जाता है कि इससे कौम मिल्लत को किसी तरह का नुकसान तो नहीं हो रहा। वहीं अदालत का कोई भी फैसला किन हालात में आया है ये देखना और भी जरूरी है। आलमी समय के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।
ناظرین، آپ نے یہ رپورٹ دیکھی، یہ تنازع بہت پرانا ہے. اکثر یہ بات چیت ہوتی ہے کہ دارالقضاء اور دارالافتاء کی قانونی حیثیت کیا ہے، وہ کس طرح سے کام کرتے ہیں. اور اگر بات کریں کچھ جماعتوں کی تو وہ ہمیشہ اس کی کارکردگی پہ سوال اٹھاتے رہتے ہیں، اور اسی کا یہ نتیجہ تھا کہ ابھی حالیہ ایک پٹیشن فائل کی گئی تھی سپریم کورٹ میں، جس پٹیشن کو سپریم کورٹ نے الاؤ نہیں کیا بلکہ ڈسپوز آف کیا ہے، یعنی کہ اس کو پورے طور پہ خارج کیا گیا ہے. اور اس کی جو پٹیشن میں بات چیت کی گئی تھی کہ اس کو پورے طرح سے دارالفتاء اور دارالقضاء کے نظام کو بند کیا جائے، اس پہ سپریم کورٹ نے اتفاق رائے نہیں کی ہے اور اس کے حق میں فیصلہ نہیں دیا ہے. لیکن اس کے باوجود یہ تنازع ہمیشہ رہا ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں مشتاق احمد صاحب، ایڈوکیٹ آن ریکارڈ ہیں سپریم کورٹ میں. سب سے پہلے ان کے پاس چلتے ہیں اور جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ دارالقضاء، دارالفتاء اور یہ جو شرعی عدالتیں ہیں ان کا نظام کیا ہے اور اس کا تنازع ہے کیا ہے. مشتاق صاحب. دیکھیے، تنازع تو کچھ نہیں تھا، اس کو بنایا گیا کہ جو مسلم مخالف یا مسلم قانون کے خلاف جو لوگ ہیں وہ لوگ بہت پہلے سے لکھا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے کہ مسلمان تو اس ملک میں ایک متوازی عدالت چلا رہے ہیں. تو یہ جو فیصلہ آیا ہے، اس فیصلے کا جو سب سے بڑا فائدہ یہ ہوا ہے کہ جو اس طرح کا الزام لگاتے تھے ان کے منہ ہمیشہ کے لیے بند ہو گئے. تو میں سمجھتا ہوں کہ زحمت کی کوکھ سے یہ رحمت کا ایک پہلو نکلا ہے. اس کے پہلے یہ جاننا ضروری ہے، جو بحث ہم شروع کر رہے ہیں جی جی تو شروع میں ہی یہ جاننا ضروری ہے کہ فیصلہ اصل میں ہے کیا. جی تو فیصلہ اصل میں یہ ہے، نمبر ایک، سپریم کورٹ نے یہ کہا ہے کہ پیٹیشنر نے کا یہ کہنا ہے کہ فتویٰ یہ دارالقضاء پیرلل کورٹ ہے، یہ مس کانسیپٹ ہے. مس کانسیپٹ کا مطلب یہ ہے کہ خام خیالی پر ہے، یہ بدنیتی پر یہ مشتمل ہے. تو پہلی بات یہ سپریم کورٹ نے کہی. دوسری بات سپریم کورٹ نے یہ کہی ہے، جو ججمنٹ کا ریشیو ہوتا ہے وہ میں بتا رہا ہوں. جی جی. دوسری بات اس نے یہ کہی کہ جو شرعی عدالتیں ہیں یا جو دارالقضاء ہے جی وہ جو ہے ہمارے آئین کے تحت جو ہے اس کے بارے میں کوئی ذکر نہیں ہے، تو وہ جو ہے کانسٹیٹیوشنلی جو ہے وہ ویلڈ نہیں ہے. لیکن فوراً دوسرے جملے میں یہ کہا ہے کہ اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے کہ دارالقضاء اور فتویٰ جو ہے غیر قانونی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک طرف عدالت یہ کہہ رہا ہے کہ وہ جو ہے قانونی سینکشن نہیں ہے، اور دوسری طرف یہ کہہ رہا ہے کہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ غیر قانونی ہے. اس کا مطلب سیدھے یہ ہوا کہ جن حالات میں یہ دارالقضاء کام کر رہے ہیں اس کو سپریم کورٹ نے امپلائڈلی تسلیم کیا ہے. تیسری بات جو سپریم کورٹ نے کہی ہے وہ یہ کہی ہے، بہت امپورٹنٹ وہ بات ہے، وہ یہ کہی ہے کہ یہ دارالقضاء یہ غیر روایتی نظام عدالت ہے، یعنی جو الٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن میکینزم ہے. آج جو ہے الٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن میکینزم پہ حکومت کروڑوں روپے خرچ کر رہی ہے. اس طرح کا ADR تھانے میں بنایا گیا ہے، عدالتوں میں بنایا گیا ہے کہ عدالت کا فیصلہ ہونے سے پہلے اس کے پاس بھیجا جائے تاکہ اس کا تصفیہ ہو جائے. تو سپریم کورٹ نے یہ کہا ہے کہ یہ کام دارالقضاء کر رہا ہے غیر روایتی نظام کے تحت، تو یہ بھی جو ہے ADR کے طور پہ قبول کیا ہے. چوتھی بات سپریم کورٹ نے یہ کہی ہے کہ فتویٰ دیا جائے، فتویٰ دینے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، لیکن فتویٰ اس صورت میں دیا جائے کہ جو متاثر یا متاثرہ شخصیت ہے وہ اگر فتویٰ مانگے تب جو ہے فتویٰ دیا جائے. لیکن ایک اجنبی شخص کے مانگنے پر بھی فتویٰ دیا جا سکتا ہے. کب؟ جبکہ پورے ملت کا کوئی ایشو ہو، کوئی پورے ملت کا ایشو ہو تو اس میں کوئی اجنبی بھی کوئی بھی مسلمان اس پر فتویٰ مانگ سکتا ہے. نہیں، لیکن مشتاق صاحب یہ بتائیے، اگر شادی بیاہ کے سلسلے میں بھی کوئی بات ہوتی ہے، کوئی ڈسپیوٹ ہوتا ہے اور اس پہ کوئی فتویٰ آتا ہے تو ظاہر سے بات ہے کہ وہی فتویٰ پورے قوم و ملت کے اوپر بھی لاگو ہوگا. اگر کوئی ایک اوپینین دیا گیا ہے کہ ایسی صورتحال میں، جیسے عمرانہ کے معاملے ہی میں جو چیز کہی گئی تھی، حالانکہ اس کو لے کر کے ہم چلیں گے فرنگی مہری صاحب کے بارے میں بھی انہوں نے بہت وضاحت سے اس پہ بات پہلے بھی کہی ہے، لیکن یہ کہ اگر کوئی رولنگ دی جاتی ہے
کوئی دی جاتی ہے رولنگ تو وہ تو پورے قوم و ملت میں ہوگا. ہاں عمرانہ کے کیس میں یہ ہوا تھا کہ وہ ایک کسی مولوی نے دے دی تھی جس کو شاید فتویٰ دینے کا کہ نہ شاید اہل نہیں تھے یا ان کو نہیں دینا چاہیے تھا. لیکن آپ جو کہہ رہے ہیں کہ قوم و ملت کے حوالے سے ہو تو اس پہ کوئی بھی آدمی فتویٰ مانگ سکتا ہے, تو پھر وہ کہیں نہ کہیں ان کنٹرمینشن ود دا سپریم کورٹ رولنگ ہے. نہیں, وہ دیکھیے ایک بات اس میں سمجھ لینا چاہیے کہ فتویٰ جو ہے, فتوے کی صورت وہی ہے جی جو وکیلوں سے لیگل اوپینین لیا جاتا ہے. جی جو ہمارے ملکی قانون میں جو لیگل اوپینین لیا جاتا ہے, کوئی کمپنی ہوتی ہے جی جی یا کوئی اور آدمی ہوتا ہے, اس کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو عدالت میں جانے سے پہلے وہ جو ہے کسی وکیل کا جو ہے لیگل اوپینین لیتے ہیں. تو وہ لیگل اوپینین اسی ایشو پہ آپ ایک وکیل سے لیگل اوپینین مانگیے تو وہ مختلف ہوگا, دوسرے سے مانگیے تو وہ مختلف ہوگا. اسی طریقے سے فتوے کی صورت میں بھی یہی بات ہے کہ فتویٰ جو ہے آپ ایک مفتی سے مانگیے تو وہ ایک فتویٰ ہوگا, دوسرے سے مانگیے. چلیے, آپ نے بڑی اچھی بات کہی ہے. ہمارے ساتھ خالد رشید فرنگی محلی صاحب موجود ہیں, ان کے پاس چلتے ہیں, جاننے کی کوشش کرتے ہیں. آپ نے مشتاق احمد صاحب علی کی بات چیت سنی, کافی تفصیل میں انہوں نے بتایا خالد رشید فرنگی محلی صاحب کہ کیا فیصلہ آیا ہے اور فتووں کی کیا حیثیت ہے. ان کا کہنا یہ ہے کہ فتوے کے ساتھ معاملہ یہ ہے کہ ایک مفتی صاحب ایک ہی مسئلے پہ کچھ فتویٰ دیتے ہیں, دوسرے کے پاس جائیے تو تیسرے کے پاس جائیے تو کچھ اور فتویٰ, اور لوگ یہاں تک کہتے ہیں کہ فتویٰ اپنی مرضی کا بھی لیا اور دیا جاتا ہے. کیا کہیے گا آپ خالد رشید فرنگی محلی صاحب کہ یہ پورا تنازع کہیں اسی وجہ سے تو نہیں ہے؟ دیکھیے, اول بات تو جو سپریم کورٹ کے فیصلے کا سوال ہے اس کا سبھی نے خیر مقدم کیا, ہم لوگ بھی اس کا خیر مقدم کرتے ہیں. اور اس میں جیسے وکیل صاحب نے بات کہی, اس میں جو سب سے بڑی بات نکل کے آئی وہ یہ کہ کورٹ نے بہت واضح طور پہ کہہ دیا کہ دارالقضاء یا دارالفتاء جو ہے وہ کوئی پیرلل جوڈیشل سسٹم نہیں ہے. کچھ فرقہ پرست طاقتیں جو بارہا مسلم تنظیموں پر یہ الزام لگاتی تھیں, وہ اس الزام کی تلافی سپریم کورٹ نے اپنے اس الفاظ میں خود کر دی. جہاں تک فتوے کا سوال ہے تو بارہا یہ بات کہی گئی کہ فتوے جو ہیں وہ ایک شرعی رائے ہوتی ہیں, اس پر سامنے والے کو عمل کرنا چاہیے. اگر وہ عمل نہیں کرتا ہے تو ہمارے پاس کوئی ایسی فورس نہیں ہندوستان میں جس سے کہ بائی فورس علماء کرام اس کو امپلیمنٹ کرا سکیں. اور کورٹ نے جو عمرانہ کا مسئلہ آپ نے اٹھایا ہے, عمرانہ کے مسئلے کو آؤٹ آف پروپورشن میڈیا نے بلو اپ کر دیا اور اس میں کافی غلط فہمیاں پیدا ہوئیں. اور اس میں بنیادی بات یہ تھی کہ کسی بھی مستند ادارے سے اس کے سلسلے میں کسی دارالقضاء نے کوئی فیصلہ نہیں دیا. اور اس سے بعد پہلے بھی یہ بات کہی گئی کہ دارالقضاء کسی بھی کرمنل کیس کو اپنے ہاں انٹرٹین نہیں کر دیا. اور عمرانہ کا کیس بیسیکلی ایک کرمنل کیس تھا جس کو کہ ظاہر سی بات ہے کسی بھی دارالقضاء میں نہ لے جایا گیا, نہ کسی دارالقضاء نے اس سلسلے میں اپنا کوئی فیصلہ سنایا. تو اس کیس کو لے کر کے بہت زیادہ غلط فہمیاں پھیلی تھیں جس کو کہ آپ کے آج اس چینل کے ذریعے سے اس کو ہم لوگ دور کرنا چاہتے ہیں. جی, یہ آپ نے بہت اچھی بات کہی خالد رشید فرنگی محلی صاحب کہ یہ جو معاملہ عمرانہ والا تھا جس کے اوپر کافی ہنگامہ ہوا وہ بیسیکلی ایک کرمنل کیس تھا. اور یہاں یہ واضح کرنا بہت ضروری ہے کہ دارالقضاء اور دارالفتاء یہ جو معاملے طے کرتی ہے وہ کہیں نہ کہیں سول نیچر کے ہوتے ہیں, اور خاص کر کے شادی بیاہ کے مسئلے کی وہ چیزیں جو وہاں حل کی جا سکتی ہیں. جہاں تک آئی پی سی کا سوال ہے, سی آر پی سی کا سوال ہے, اس کے تحت آنے والے معاملے یہاں تک نہیں جاتے ہیں اور اس کا فیصلہ دارالقضاء دارالفتاء نہیں کرتا ہے. لیکن جیسا کہ خالد رشید فرنگی محلی صاحب نے کہا کہ کچھ فرقہ پرست جماعت اس طرح کا تاثر دیتی ہیں کہ یہ پیرلل عدالتیں ہیں اور ہر طرح کا فیصلہ کرتی ہیں, اور شاید اسی تنگ نظری کے تحت یہ عمرانہ کا مسئلہ کافی اچھلا. چلیے یہاں پہ ہمارے ساتھ جمعیت علماء ہند کے سیکرٹری اور ترجمان مولانا نعمانی صاحب موجود ہیں, ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ جیسا مشتاق صاحب نے کہا اور جیسا اس کے بعد خالد رشید فرنگی محلی صاحب نے بتایا کہ اس فیصلے کا خیر مقدم کیا جاتا ہے اور یہ فیصلہ کسی بھی حال میں دارالفتاء دارالقضاء یا شرعی عدالت کے خلاف نہیں ہے. پھر کیا وجہ ہے کہ بہت ساری مسلم تنظیم کہیں نہ کہیں بہت پریشان ہیں اور ان کا احتجاج کا جو سر ہے وہ سننے میں مل رہا ہے, اور کافی بڑے طور پہ احتجاج ہم لوگ تک بھی پہنچ رہا ہے, اخباروں کے ذریعے بھی پہنچ رہا ہے, ٹی وی کے ذریعے بھی پہنچ رہا ہے. نعمانی صاحب دیکھیے, ہو یہ رہا ہے کہ بہت سی تنظیمیں اور ادارے جو ہے وہ بنا لیے جاتے ہیں, تو ادارے بنانے کے بعد جو ہے وہ جو ہے چندہ کرتے ہیں, وصولتے ہیں لوگوں سے. تو سوال ہوتا ہے کہ بھائی تم کر کیا رہے ہو, تو یہ لوگ سامنے آنے کے لیے اس طرح کی جو ہے کچی باتیں جو ہے وہ کرتے ہیں.
ان کو نہ تو قانونی حیثیت کا جو ہے علم ہوتا ہے نہ وہ شرعی معاملات سے جو واقف ہوتے ہیں. آپ جو ہے بہت گہرائی سے اگر جو ہے سپریم کورٹ کے فیصلے کو اگر پڑھیں تو میں اس کو جو ہے وہ بہت جو ہے دوررس نتائج کا حامل فیصلہ مانتا ہوں، اور مسلمانوں اور مسلم ملت کے حق میں وہ انتہائی جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ مفید ہے. اور جو ایک طرح شرارت کی جو ہے راہیں بار بار نکالی جاتی تھی وہ راہ جو ہے ایک طرح جو ہے مسدود ہو گئی ہے. وہ یہ سوچ رہے تھے کہ سپریم کورٹ جو یہ کہہ دے گا کہ یہ جو ایک طرح جو ہے سمانتر اور متوازی عدالت ہے، لیکن یہ کہہ دیا کہ نہیں، یہ جو ایک طرح جو معاون جو ہے ادارہ ہے. یہ کچھ لوگ جو ہے وہ لے جاتے ہیں وہاں. عمرانہ کیس کا معاملہ جو ہے جہاں تک زنا کا معاملہ ہے واقعی جو ہے وہ کرمنل معاملہ کے تحت جو ہے وہ آتا ہے وہ، لیکن یہ ہے کہ اس کے ساتھ ایک جڑا ہوا معاملہ تھا، وہ حرمت مصاہرت اس کو بولتے ہیں. اسلامی شریعت میں 3 چیزوں کی بنیاد پہ ہمیشہ کے لیے جو ہے وہ رشتہ حرام ہو جاتا ہے. ایک تو دودھ کی بنیاد پر، ایک جو ہے وہ خون کی بنیاد پر، ایک جو ہے دامادی اور سسرالی رشتے کی بنیاد پر. تو عمرانہ کا معاملہ جو تھا وہ دامادی سسرالی رشتے کی بنیاد پہ، سسر اور بہو کا رشتہ جو ہے انتہائی مقدس ہوتا ہے. تو سسر نے جو ہے اس رشتے کو جو ہے وہ جو ہے ناپاک کر دیا، اور جس ماحول میں وہ لڑکی رہ رہی تھی اس ماحول کو بھی اس نے ناپاک کر دیا. تو اب جو ہے ایک ہی گھر میں جو ہے باپ بھی ہے اور جو ہے وہ بیٹا ہے، تو بیٹا باپ کو دیکھے گا اور بہو جو ہے وہ خسر کو دیکھے گی اور شوہر کو دیکھے گی، اور بچے ہوں گے تو وہ دیکھیں گے کہ یہ جو ہمارا دادا جو ہے اس نے جو ہے ہماری ماں کے ساتھ ایسا کیا تھا. تو فقہ حنفی میں یہ کیا گیا ہے کہ خون کے تقدس اور آمیزش کو جو ہے وہ بچانے کے لیے اب جو ہے ان دونوں کے درمیان ہمیشہ کے لیے جو ہے اب یہ خسر جو ہے، اب جیسے وہ جس عالم نے فتوا دیا تھا اس کو معلوم ہی نہیں تھا، 100% وہ جاہل آدمی تھا، وہ اس نے کہہ دیا کہ یہ جو ہے اس کی جو ماں بن گئی اور یہ جو اس کی جو ہے بیوی ہو گئی. یہ نہیں ہے، یہ بالکل 100% غلط ہے. حرمت مصاہرت میں یہ ہوتا ہے کہ خسر کا رشتے کا جو ہے اور بیٹا اور نیچے تک جو ہے وہ اور قیامت تک جتنے لوگ پیدا ہوں گے اس کے خاندان میں کسی سے اس لڑکی کا نکاح نہیں ہو سکتا ہے. چلیے آپ بہت اہم بات کہہ رہے ہیں نعمانی صاحب، لیکن یہاں وقت ہو گیا ہے بریک کا. بریک کے بعد واپس آئیں گے تو اسی کو جاننے کی کوشش کریں گے حرمت مصاہرت کیا ہے، اور اس مفتی نے جو عمرانہ کے کیس میں فیصلہ دیا تھا اس پہ خالد رشید فرنگی محلی صاحب کی کیا رائے ہے، اور پھر ہم چلیں گے ہمارے شریعہ. لیکن یہاں وقت ہو گیا ہے ایک بریک کا. स्वामी जी, गुरु जी ठंडाई. गुरु जी ठंडाई. गुरु जी ठंडाई. प्रकृति का वरदान, हर घर के नाम गुरु जी ठंडाई. हम समय हैं, समय शक्तिमान है, समय सम्मोहन है, समय सावधान है, समय परिवर्तन है, समय संजीवनी है, समय मनुष्य है, वर्तमान है, भविष्य है, मासूम ममता की मीठी सी झपकी है. हौसलों के लिए समय एक हकी है. समय अनुशासन है, समय सुशासन है, शांत है, क्रुद्ध है, समय सुबुद्ध है, विजय का युद्ध है. समय एक नारा है, समय सभी का है, समय तुम्हारा है, हम समय, ये समय हमारा है. रहिए समय के साथ. हिंदुस्तान की शान, उर्दू का तर्ज बयान, समाज का आईना, हालात का तर्जुमान, आपके मसाइल आपकी जबान, खबरों की समझ, इंसाफ का कारवां. आलमी समय, सच की पहचान.
ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर खैर मकदम है। हम बातचीत कर रहे थे किस तरह से एक मौलवी ने, एक गांव के मौलवी ने जब इमराना के मसले को बढ़ा दिया, वो तनाज़ा काफी बढ़ गया, तो कहीं ना कहीं जो मुखालिफिन हैं मुसलमानों के, उन लोगों ने इसे पूरे तौर पे इस्तेमाल किया और ये बताने की कोशिश की गई कि इस तरह का मामला मुसलमानों में बहुत आम है और जिस तरह का फैसला दिया था जाहिर सी बात है उसकी मजम्मत होनी चाहिए, उसकी भरपूर मजम्मत होनी चाहिए, और हुई भी। जैसा कि नुमानी साहब बता रहे हैं कि वो बिल्कुल बिलाशुबा वो जाहिल था और उसने इस तरह की बात की। लेकिन उसके साथ साथ बात आती है हुर्मत मुसारत की क्या माने हैं और उसको किस तरह से तय किया जाए। हमने सुना फिरंगी महली साहब को, उन्होंने वजाहत के साथ कहा कि यह क्रिमिनल मैटर था, क्रिमिनल कोर्ट में जाना चाहिए था। लेकिन यहां पे कहीं ना कहीं इख्तिलाफ राय दिख रही है। नुमानी साहब ये कह रहे हैं कि उसके साथ साथ एक मसला कहीं ना कहीं दीनी और शरई भी था जिसको तय होना चाहिए था। नुमानी साहब। नहीं, मौलाना खालिद रशीद फिरंगी महली ने जो कही है वो भी बिल्कुल सही है। अब मैं जो कह रहा हूँ वो बिल्कुल सही है। जो ज़िना का मामला है, क्योंकि इस्लामी हुकूमत होती तो शादीशुदा आदमी तो उसको तो संगसार कर दिया जाता, वो चूंकि क्रिमिनल मामला है, चूंकि अब वो दामादी और जो है ससुराली का रिश्ता आ गया है, तो वो हुर्मत मुसाहरत की बुनियाद पे अब जैसे जो है एक भाई का एक बहन के साथ, माँ के साथ, फूफी के साथ जो है निकाह शादी जो है नहीं हो सकती है कभी भी। इसी तरह जो है उस ससुर का और जो है जो पहले शौहर था अब वो रिश्ता नहीं बना सकता। वो हुर्मत मुसावरत की बुनियाद पे नहीं कि वो निकाह जो है वो फौरन खत्म हो गया। उसके लिए जरूरी होता यह है कि जो नीचे की किताबें पढ़ाई जाती है मदरसों में, उनमें जो हुर्मत मुसाहरत के ताल्लुक से वो ज्यादा बहस नहीं होती है। आपने बहुत से लोगों से पूछेंगे तो इधर उधर बहुत आम मामला भी नहीं। हाँ, इधर उधर की बात शुरू कर देंगे। ये जो आप ऊपर जाएंगे जो है दुर्रे मुख्तार वगैरह, शामी वगैरह में इसकी बहस है, वो ये है कि जब खुसर जो है या जो है बाप जो है कोई ऐसा जो है वो नाजायज रिश्ता बना लेता है बहू के साथ जो है, तो अब चूंकि जो है उसी खातून से जो है बेटे का भी रिश्ता इसका भी रिश्ता और इसका खून जो उसमें मुंतकिल हो गया है। अब जो औलाद पैदा होगी तो सवाल यह है कि अगर आप जो है इन दोनों को अलग नहीं करेंगे तो सवाल यह है कि ये जो है औलाद किसकी है। शौहर जो पहले शौहर है उसकी औलाद मानेंगे तो वो तो उसका खून है नहीं अलग करना तो एक मसला है, लेकिन उसको ये बताया गया था कि वो कहीं ना कहीं इमराना अपने ससुर की बीवी है ना कि अपने शौहर की। मसला इस बात पे हो गया। अलग करने की बात नहीं, अलग करने की बात नहीं। असल इशू वो ये है कि वो उसमें आप जो है बाकायदा शरी अदालत काजी के यहाँ जाएंगे, वहाँ वो ये होते ही वो निकाह खत्म नहीं हो जाता है, बल्कि उसमें काजी के सामने जाके मुतारका कराना पड़ता है और मुबारक कराना पड़ता है कि हमने जो है इसको छोड़ दिया और जो है अलग कर दिया। और इसके साथ शर्त यह है कि शौहर जो है इसको तस्लीम करे कि हमारी बीवी के साथ जो है इस तरह का जो है वो जो है गलत काम हुआ है और उस पर यकीन हो उसको, तब जो है ऐसी शक्ल में होगी। लेकिन ऐसा नहीं होता है। चलिए हम खालिद रशीद फिरंगी साहब के पास बाप हो जाता है और ये बेटा हो जाता है। खालिद साहब, आपने बहुत तफसील से ये बात सुनी मौलाना अब्दुल रशीद नुमानी साहब की। उन्होंने ये कहा कि हुर्मत मुसाहरत का मामला भी कहीं ना कहीं इससे जुड़ा हुआ है, तो खाली पूरे तौर पे खालिस आप इसको क्रिमिनल केस नहीं कह सकते हैं, कहीं ना कहीं इसमें शरई और दीनी पहलू भी है। तो आप क्या कहिएगा, अब जब इस तरह का मामला आ जाएगा तो आदमी कहाँ जाएगा? जो विक्टिम होगा या जिसको अगर गाइडेंस चाहिए, जिसको अगर ये चाहिए कि इस मामले को हल करना है, तो वो आपके पास आएगा, दारुल क़ज़ा जाएगा, फिरंगी महल जाएगा या अदालत जाएगा? नहीं, देखिए इसके दो पहलू हैं। पहला मसला तो यहाँ पे ये है कि दारुल क़ज़ा का जो सुप्रीम कोर्ट में केस था उसको लेकर के आपने आज का ये प्रोग्राम रखा है। जी जी। इमराना का केस उसका एक पार्ट के तौर पर आप डिस्कस कर सकते हैं, लेकिन उसके भी दो पहलू हैं। पहला पहलू तो जो मैंने अर्ज किया कि वो क्रिमिनल केस था, इस वजह से किसी दारुल क़ज़ा ने उसको अपने यहाँ इंटरटेन नहीं किया और वो अदालत मसला गया और उसके ससुर को सजा भी हुई। जो हुर्मत मुज़ाहरत वाला मसला है ये एक बड़ी बहस का मौजू है, और अगर वो शख्स जिसने कि जिना किया है और अगर यहाँ पे इस्लामी अदालत होती तो जाहिर सी बात है उसको संसार किया जाता और वो जिंदगी नहीं बचता और आगे की बहस जो है वो खत्म हो जाती। यहाँ पर लोगों को बताना ये जरूरी है कि दारुल क़ज़ा की हिंदुस्तान में क्या अहमियत है और दारुल क़ज़ा से मुसलमानों को क्या सहूलियात फराहिम की जा रही हैं और दारुल क़ज़ा के जरिए से लोगों को कितना ज्यादा फायदा हो रहा है, और हमारे यहाँ दारुल क़ज़ा का निज़ाम उसकी तारीखी हकीकत और शरई हकीकत क्या है। जी, तो आपसे ही जानना चाहेंगे कि दारुल क़ज़ा का जो निज़ाम है हिंदुस्तान में, खालिद रशीद फिरंगी महली साहब, वो क्या है, किस तरह से चलता है, किस तरह से ये काम करते हैं, इसमें जो काजी हैं वो किस तरह से आते हैं, मुफ्ती किस तरह से आते हैं
اور ان کے فیصلے کے بارے میں آپ نے بتایا کہ ان کے پاس کوئی ایسا میکینزم نہیں ہے کہ اپنے فتوے اپنے فیصلوں کو وہ نافذ بھی کروا سکیں، لیکن اس کے باوجود یہ مانا جاتا ہے کہ ہندوستان میں بہت بڑی تعداد میں لوگ یہاں جاتے ہیں. کیا ہے ان کے کام کرنے کا طریقہ؟ ذرا تفصیل میں بتائیں. دیکھیے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورہ نساء میں بہت واضح طور پر یہ بات ارشاد فرما دی ہے، جس کا کہ اردو میں ترجمہ یہ ہے کہ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی اور ان لوگوں کی جو تم میں سے صاحب امر ہو. پھر اگر تمہارے درمیان کسی معاملے میں نزاع ہو جائے تو اس میں اللہ اور اس کے رسول کی طرف رجوع کرو اگر تم واقعی اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتے ہو. تو اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو اپنے معاملات کو قرآن اور سنت کی روشنی میں حل کرنے کا حکم دیا. اب ہمارے ملک ہندوستان کی یہ خوش قسمتی رہی ہے کہ یہاں روز اول سے جب یہاں پہ ہندو راجاؤں کا زمانہ تھا اس زمانے میں بھی یہاں پر نظام قضا قائم تھا اور مسلمانوں کو اپنے فیملی میٹرز کو دارالقضا میں حل کرنے کا اختیار تھا. بالکل. اس کے بعد مغل پیریڈ میں بھی پورا یہاں پہ اسلامی عدالتیں قائم ہوئی اور مسلمانوں نے اپنے مسائل دارالقضا میں حل کیے. انگریزوں نے جب اس ملک پر اپنی حکومت قائم کی تو اس زمانے میں بھی یہاں پر شریعت ایپلیکیشن ایکٹ پاس ہوا 1937 کا، جس میں کہ مسلمانوں کو اس بات کا قانونی اختیار دیا گیا کہ وہ اپنے فیملی میٹرز کو، نکاح ہے، طلاق ہے، خلا ہے، اوقاف کے مسائل ہیں، وراثت کے ہیں، ان کو اسلامی شریعت اور مسلم پرسنل لا کی روشنی میں واضح طور پر حل کرے. اور اس میں اس بات کی وضاحت بھی کر دی گئی کہ وہ معاملات جن میں کہ دونوں فریقین مسلمان ہو اور ان کا تعلق ان خاندانی میٹرز سے ہو تو ان کا حل جو ہے وہ اسلامی شریعت کی روشنی. چلیے یہ بات سمجھ میں آ گئی، لیکن یہ بتائیے خالد صاحب، یہ میں سمجھ لیا، لیکن یہ بتائیے کہ یہ ساری چیزیں بالکل سول میٹر ہیں، کہیں سے اس میں پیرلل جوڈیشری کی بات نہیں آتی ہے، کہیں سے یہ بات نہیں آتی ہے کہ ہم کسی طرح کا جو ہندوستان کا آئین ہے یا جو اس کا جو جورسپروڈنس ہے، اس کی جو CRPC IPC اس کو نہیں مان رہے ہیں. تو اس کے اوپر اتنی بحث کیوں ہے؟ کیوں یہ بتایا جاتا ہے کہ آپ یونیفارم سول کوڈ کو اپلائی کریں اور اس طرح کا جو نظام ہے اس کو بند کر دیں؟ کیا آپ کو لگتا ہے اس میں کوئی دینی چیز ہے یا پورا کا پورا سیاسی معاملہ ہے؟ اس کے بھی دو پہلو ہیں. ایک تو یہ پہلو ہے کہ جس کے پیچھے ایک بہت بڑی سیاست ہے، کمیونل سیاست ہے، اور جو لوگ فرقہ پرستی کو اس ملک میں بڑھاوا دینا چاہتے ہیں وہ ہمیشہ ہر تھوڑے زمانے کے بعد دارالقضا کے مدعے کو ایک تو اسلامی عدالت کے طور پر پیش کرتے ہیں، جس کو کہ صرف اور صرف ہم سمجھتے ہیں کہ دارالقضا ہی کے طور پہ کہنا چاہیے. اور دوسرا مسئلہ ہمارے سمجھ میں یہ آتا ہے کہ کہیں نہ کہیں ہم لوگوں کو صحیح طور پر جو دارالقضا کے فوائد ہیں اس سے اپنے غیر مسلمین کو آگاہ نہیں کر پائے. اگر آپ انگلینڈ میں دیکھیں تو انگلینڈ میں آج تقریباً 10 سٹیز میں دارالقضا قائم ہے اور وہاں کی جوڈیشری نے ان کو وہاں جوڈیشل پاور دیے ہیں اپنے فیصلے کو بائی فورس امپلیمنٹ کرانے کے لیے. مشتاق صاحب، آپ نے بات چیت سنی خالد رشید فرنگی محلی صاحب کی، آپ کے پاس واپس آئیں گے فرنگی محلی صاحب. یہاں پر مشتاق صاحب سے جاننے کی کوشش کریں گے. جیسا کہ فرنگی محلی صاحب نے بتایا اور یہ بھی طے ہے کہ دنیا میں کئی ملکوں میں اس طرح کا نظام ہے، ایسا نہیں کہ صرف ہندوستان میں ہے. اس کے باوجود اس پہ ہمیشہ سوال اٹھایا جاتا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ جس طرح کے معاملات یہاں پہ طے ہوتے ہیں وہ پورے طور پہ شرعی ہیں یا کہیں کہیں شرعی عدالتیں بھی کچھ اس طرح کے معاملوں میں ہستچیپ کرتی ہیں یا اس میں دخل اندازی کرتی ہیں جو کہیں نہ کہیں کرمنل نیچر کا بھی ہوتا ہے؟ دیکھیے، ایسا شرعی عدالتوں سے کہیں کہیں غلطی ہوتی ہے، لیکن وہ کوئی خاص بات نہیں ہے کیونکہ ملک کی جو عدالتیں ہیں اس سے بھی جو بڑی بڑی غلطیاں ہوتی ہیں. جو لوور کورٹ ہے اس سے بھی ججمنٹ میں غلطی ہوتی ہے، اس لیے اپیل میں ہم اس کے آگے جاتے ہیں، اس سے بھی غلطی ہوتی ہے تو ہائی کورٹ میں، تو وہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. اصل بات ایک میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں ایک بات اور بہت امپورٹنٹ کہی ہے جسے ہر کسی کے لیے جاننا ضروری ہے اور مفتیان کرام کو تو جاننا بہت ضروری ہے. وہ یہ ہے کہ کوئی بھی فتویٰ، ایسا کوئی فتویٰ جس سے کسی بھی شخص کا جو اس کا ہیومن رائٹس یا ملکی قانون میں کوئی بھی اس کا رائٹ ہے اگر وہ وائلیٹ ہو رہا ہے تو وہ فتویٰ پرمیسیبل نہیں ہوگا. اب اس کو جو ہے جوڑیے آپ عمرانہ سے. عمرانہ کے سلسلے میں فتویٰ آتا ہے کہ اس کے شوہر سے اس کے تعلقات جو ہے بالکل جو ہے ختم ہو گئے.
तो जो मुल्की कानून में उसका जो हक है वो जो है वो वायलेट हो रहा है इस फतवे से। अब जो सुप्रीम कोर्ट का आया है कि आप कोई ऐसा फतवा नहीं दे सकते जिससे कि किसी का बेसिक ह्यूमन राइट्स वायलेट हो रहा हो या मुल्की कानून में कोई राइट। तो ये तो कहीं ना कहीं फिर शरीयत में मुदाखलत हो गई ना? नहीं, शरीयत में मुदाखलत की रूह से अगर केस को देखेंगे ये शरीयत बात हो गई। शरीयत में मुदाखलत नहीं हुई, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में ये लिखा हुआ है कि आर्टिकल 25 है जिसमें मजहबी आजादी दी गई है जी। लेकिन एक और बात बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशन में लिखी गई है कि जिस दिन ये कॉन्स्टिट्यूशन जिस दिन जो है वजूद में आया है तो उस वक्त जितने भी कानून थे वो सब जो है इसके तहत आते हैं, बशर्ते कि इस कॉन्स्टिट्यूशन से वो न टकराते हों। ये इसलिए कोई हिंदू लॉ या कोई मुस्लिम लॉ अगर कॉन्स्टिट्यूशन से टकराता है तो उसको जो है नहीं माना जाएगा। वहां पे कॉन्स्टिट्यूशन नमानी साहब जो मुश्ताक साहब कह रहे हैं कि जहां पे टकराव होगा, जहां पे ऐसा लगेगा कि मुल्क का जो कानून है उसमें और शरई अदालतों में कोई कॉन्ट्रडिक्शन है या किसी तरह का कुछ में तजाद है, तो वहां जो मुल्क का कानून है वही माना जाएगा। जाहिर सी बात है कई ऐसे इसी बुनियाद पे शाहबानों का जजमेंट आया, इसी बुनियाद पे शाहबानों का जजमेंट आया और बहुत सारी चीजें हुई। अब ये बताइए कि जब ये सूरत हाल है तो आप इसको कैसे हैंडल कीजिएगा? देखिए, मेरे हिसाब से ऐसा जो है वो कोई मुल्क का ऐसा कानून नहीं है जो इमराना का मामला हो या दूसरा मामला हो जो उसके बुनियादी हक से किसी से भी जो है किसी मुफ्ती या काजी का फैसला जो है टकराता हो। अभी ऐसा जो है शाहबानो आपके सामने है? नहीं हाँ। वो जो है वो इसलिए जो मिस्टर चंद्रचूड़ को रुजू करना पड़ा, बाद में नया कानून बना चूंकि वो महसूस कर लिया उन्होंने कि हमने जो है नॉन नफका के सिलसिले में गलत फैसला दिया है। नया कानून बनने के बावजूद भी शाहबानो जजमेंट को जो है इसको जो है मशरूत कर दिया तो अब जो मशरूत कर दिया कि अगर कोई इसके बावजूद भी जो है जजमेंट तो वही लागू रहा। हाँ, वो लागू है वो, लेकिन यह है कि उसमें छोटा सा जो है वो सुराख भी रख दिया जो है दूसरी तरफ जाने के लिए। लेकिन यह है कि पहला फैसला अगर आप देखेंगे तो उसको पूरी तरह जो है बाकी नहीं रखा। आपसे मेरा सवाल यह है कि जो अभी मुखालफत हो रही है, जो लोग बहुत ज्यादा शक शुबा में हैं, जो उलमा कराम से हम लोगों की बातचीत होती है, उनको ये लगता है कि जिस तरह के शाहबानों का मामला आया था और उसमें जाहिर सी बात स्टे हो गया, उसी तरह से ये जो अभी जजमेंट आया है, हालांकि इसका खैर मकदम करना चाहिए कि बहुत हद तक बातें मानी गई हैं, लेकिन उसके बावजूद इसमें ये गुंजाइश अभी बाकी है कि अगर कोई चैलेंज करेगा, कहीं पे कोई इशू होता है, तो फिर वो जो मुल्क का जो आइन है वही बालातर होगा और बात उसी की होगी। मेरे हिसाब से जो है जो लोग इसको चैलेंज करने की कोशिश कर रहे हैं या तो जो है वो डर किस बात का, तनाजा किस बात का, वो या तो वो खाली रशीद साहब भी कह रहे हैं कि नहीं इसमें कोई मामला नहीं, करते हैं जो लोग क्यों इतनी परेशानी, इसको जो है वो चैलेंज करना चाह रहे हैं, मैं वही बात कर रहा हूँ। जो चैलेंज करना चाह रहे हैं या जो है वो रिट पिटीशन दाखिल करना चाह रहे हैं, मैं समझता हूँ या तो मसले को समझ नहीं रहे हैं या जो है अपने आप को सामने लाना चाहते हैं। इस फैसले में कोई चीज ऐसी नहीं है जो शरीयत के खिलाफ हो और फतवा के खिलाफ हो और फतवा देने वाले इदारों के खिलाफ हो और दारुल कज़ा के खिलाफ हो, बल्कि दारुल कज़ा के जो इदारे हैं इस फैसले ने उसको मुस्तहकम किया है। बिल्कुल सही है। मैं नुमानी साहब की बात की तायीद करते हुए और जो बड़े वसूख से मैं ये बात कहना चाह रहा हूँ कि जो जजमेंट आया है इससे बेहतरीन जजमेंट जो है इस पर हो ही नहीं सकता है। और जो लोग मुखालफत कर रहे हैं या तो जैसा कि इन्होंने बताया कि उनको जानकारी नहीं है या बराए शोहरत जो है वो करना चाह रहे हैं कि इसकी हम मुखालफत करेंगे तो जो है हमको शोहरत मिलेगी। इसके अलावा फैसले में ऐसी कोई चीज नहीं है जिसकी बुनियाद पे जो हम मुखालफत करें। ये बहुत ही बैलेंस यानी यहाँ पे एक इत्तेफाक राय आप लोगों की हो रही है, जैसा कि खालिद रशीद साहब ने भी कहा कि इसका खैर मकदम करते हैं, इसमें कोई ऐसी बात नहीं। बिल्कुल साहब ने कानूनी पहलू से बातचीत करते हुए भी ये बात बताई कि इस फैसले का खैर मकदम करना चाहिए। और मौलाना नुमानी साहब ने कहा कि जो लोग उसकी मुखालफत कर रहे हैं, रिट पिटीशन लाने की बात कर रहे हैं, वो कहीं ना कहीं अपने आप को सामने लाने की बात कर रहे हैं, यानी कहीं ना कहीं इंफरादी तौर पे लोग सियासत कर रहे हैं और फैसला मसले को समझ नहीं रहे हैं। मैं इसमें एक बात कहना चाह रहा हूं कि ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने इसमें जो है एक एग्रेसिव स्टैंड लिया था जी। अदालत ने उसको नहीं माना, लेकिन ये एक अच्छी बात है कि एक एग्रेसिव स्टैंड ये लिया था कि हम जो है पूरे मुल्क में ये निज़ाम क़ज़ा हम जो है करना चाहते हैं और इस्लामिक लॉ के हिसाब से जो है हम फैसला करना चाहते हैं।
اور ہم چاہتے ہیں لوگوں کو جو ہے جو خرچ نہ لیکن ہو. استاد صاحب اس کے باوجود ایک منٹ بات سن لیجیے آپ جو ہے. تو یہ ہم کرنا چاہتے ہیں. تو اس کے بارے میں سپریم کورٹ نے یہ کہا ہے کہ آپ کا جو آبجیکٹ ہے, جو مقصد ہے, وہ بہت لاؤڈیبل ہمیں جو ہے نظر آ رہا ہے, لیکن ایسا ہے کہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. تو جو میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ ہم جو ہے حکومت کو رجوع کر کے یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے دارالقضا کو, نظام قضا کو قانون بنا کر کے اے ڈی آر کے طور پہ ریکوگنائز کر دیجئے, سارا مسئلہ حل ہو جائے گا. یہ اس کا حل ہے, ریکوگنائز کر دیجئے. یہ بھی بات آ رہی ہے. لیکن یہاں وقت ہو گیا ناظرین بریک کا. بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ہم پٹنہ چلیں گے. پٹنہ میں ہمارے ساتھ جڑ گئے ہیں ناظم امارت شریعہ کے انیس الرحمان صاحب. ان سے بات چیت کریں گے اور جاننے کی کوشش کریں گے اس فیصلے کو وہ کیسے دیکھتے ہیں, اور دوسری بات یہ کہ جو فتووں کی سیاست ہوتی ہے اس کو کیسے ریگولرائز کیا جائے. لیتے ہیں ایک بریک. کی دہائی سے قبل ہندوستان کو دوسرے ممالک سے غذائی اشیاء درآمد کرنی پڑتی تھی, لیکن سبز انقلاب کے بعد اس ملک میں اناج کی پیداوار اتنی بڑھ گئی کہ نہ صرف وہ ہمارے لیے کافی تھا بلکہ اس کی برآمدات بھی ہونے لگی. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم غذائی اشیاء کو اس طرح برباد کریں. بھگوان شری کرشن نے ہانڈی میں بچے ہوئے ایک دانے سے کھانا کھا کر یہ پیغام دیا کہ اناج کی قدر کرو. اناج کی بے قدری خدا کی بے قدری ہے. اناج کی قدر ہو, یہ ہماری تہذیب ہے. ہندوستان کی شان, اردو کا طرز بیان, سماج کا آئین, حالات کا ترجمان, آپ کے مسائل آپ کی زبان, خبروں کی سمجھ, انصاف کا کارواں, عالمی سمے, سچ کی پہچان. مردہ لہو منہ سے بولے گا, ہر مجرم راز کھولے گا, سائے بھی اگلیں گے سراغ, قاتل ہوگا بے نقاب جب ہوگی تحقیق. دیکھیے سنیچر کی رات 9:30 اور اتوار صبح 11:30 بجے صرف عالمی سمے پر. ناظرین بریک کے بعد آپ کا ایک بار پھر خیر مقدم ہے. ہم لوگ بات چیت کر رہے ہیں ابھی جو حالیہ فیصلہ آیا ہے سپریم کورٹ کا شرعی عدالتوں کو لے کر کے, اس کے اوپر ہمارے ساتھ پٹنہ سے براہ راست جڑ گئے ہیں امارت شریعہ بہار, بنگال اور اڑیسہ کے ناظم انیس الرحمان صاحب. انیس الرحمان صاحب آپ کا خیر مقدم ہے. آپ نے حالیہ فیصلہ سنا ہوگا, اس کو آپ کس طرح سے لیتے ہیں؟ اس کو لے کر کے یہاں پہ جو رائے آ رہی ہے خالد رشید فرنگی مہری صاحب کی, انہوں نے خیر مقدم کیا ہے. جمعیت کے ترجمان یہاں پہ انہوں نے بھی اس کا خیر مقدم کیا ہے. یہاں پہ سپریم کورٹ کے ایڈوکیٹ مشتاق صاحب موجود ہیں, انہوں نے بھی اس کا خیر مقدم کیا ہے اور کہا ہے کہ بہت ہی مناسب فیصلہ ہے, بلکہ اس حد تک کہا ہے کہ اس سے کہیں نہ کہیں شرعی عدالتوں کو ایک طرح سے لیگل سینکٹیٹی مل جاتی ہے. آپ انیس الرحمان صاحب کس طرح سے دیکھتے ہیں اس فیصلے کی روح سے دارالقضا اور دارالفتاء کو؟ قضا کے نظام پر یا دارالفتاء کے نظام پر پابندی لگانا, ظاہر ہے یہ دونوں نظام بنیادی حق کی وجہ سے مسلمانوں نے قائم کیا ہے دفعہ 25 کے تحت. اس لیے اس فیصلے میں جو کچھ تھوڑی ہدایتیں آئی ہیں ان سے ہمیں زیادہ متفکر ہونے کی ضرورت نہیں ہے. البتہ ہم لوگ جو یہاں فیصلے دارالقضا کے ذریعے کراتے ہیں وہ اکثر آربیٹریشن ایکٹ کے تحت آتے ہیں, جس میں دونوں فریق آ کر مقدمہ سے پہلے یہ حاضری بناتے ہیں کہ یہاں سے جو بھی فیصلہ ہوگا ہمیں قبول و منظور ہوگا. تو اس معاہدے کی وجہ سے وہ فیصلہ قاضی کا قابل قبول بھی ہوتا ہے اور قانونی روح سے واجب العمل بھی ہو جاتا ہے. جی, لیکن
अनीसुर रहमान साहब, यहाँ एक चीज जो बहुत अजीब सी दिख रही है वो ये कि बहुत सारी मुस्लिम तंजीमें, बहुत सारे उलमा इसकी मुखालफत भी कर रहे हैं और उनको ये लग रहा है कि इस फैसले में जहां ये कह दिया गया है कि ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल तो नहीं है लेकिन फतवा जो है कहीं कहीं वो इल्लीगल होता है, तो ऐसी सूरत हाल में लोगों को ये लगता है कि कहीं सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से वो दरवाजा ना खुल जाए कि दारुल इफ्ता या दारुल क़ज़ा का दिया हुआ फैसला हर तौर पर चैलेंज किया जाए। आप कैसे देखते हैं? देखिए, जहां तक बात है इस पर अंदेशे की, जी, तो मुस्लिम पर्सनल बोर्ड की कानूनी कमेटी जी इसके तमाम पहलुओं पर जो वकला पर मुश्तमिल कमेटी है जी वो जायजा लेगी और अगर इसमें कोई ऐसी बात तशवीश की हुई तो आइंदा उसको दूर कराने की कोशिश की जाएगी। बज़ाहिर हमें नहीं लगता है कि अभी इससे कोई तशवीश की बात है। बज़ाहिर आपको नहीं लगता, यानी इत्मीनान है। लेकिन उसके साथ साथ अनीसुर रहमान साहब, एक बात जो आम तौर पे देखी जाती है, हम सब सारे अपने जो पैनलिस्ट हैं उनकी राय इस पे चाहेंगे कि बहुत सारे फतवे बगैर किसी मतलब के कुछ मकसद के तहत दे दिए जाते हैं। फतवों के बारे में सुप्रीम कोर्ट ने वजाहत के साथ कहा है कि जो मुतासिर हैं वो अगर जाए तो आप फतवा दे सकते हैं और अगर मुतासिर ना जाए, अभी ये देखा जाता है कि कोई आम आदमी भी जाकर के किसी मौजू पे फतवा ले आता है, उसको अखबारों में शाया करता है, टीवी पे पढ़ा जाता है और उसके बाद एक तनाजा खड़ा हो जाता है। आप लोगों के पास, आप लोग दीनी इदारे में बैठे हैं, आप लोगों के पास ऐसी कोई हिकमत अमली है या ऐसा कोई मैकेनिज्म है जिसके तहत ये जो फतवे बगैर मतलब के आते हैं उनको काबू में किया जा सके? देने को पसंद नहीं करते हैं। जी। इसीलिए आप देखेंगे कि इस पूरे कजिए में आप 25-30 साल का आप उठा कर देखिए जी, तो कहीं भी हमारे शरीय का फतवा लोगों के एतराज के मरकज नहीं बना है, न इस तरह के अखबारात में उसकी पब्लिसिटी हुई है और उस पर तनकीद हुई है। हमारे मुफ्ती खुद भी इसका जायजा लेते हैं कि फतवा पूछने वाला किसी फितना की बुनियाद पर फतवा ले रहा है या असल मसला जानने के लिए ले रहा है। तो जहां ये थोड़ा सा भी अंदेशा होता है उसको तलब करते हैं मुस्तफ्ती को और इत्मीनान के बाद ही फतवा देते हैं। चलिए, और कोशिश यही होती है कि कोई भी फतवा हुक्म शरीयत पर अमल करने के लिए हो, किसी दूसरे के खिलाफ फितना पैदा करने के लिए नहीं। लेकिन और इसीलिए आप देखेंगे कि मुल्क में दारुल क़ज़ा की तादाद तो भले ज्यादा है जी, लेकिन दारुल इफ्ता की तादाद 50 से ज्यादा नहीं है। जो बड़े इदारे हैं मुस्लिम या बड़े दीनी मदरसे हैं उन्हीं के अंदर दारुल इफ्ता है और मुफ्ती बहुत ही यानी समझिए कि मोहतात होते हैं। हाँ, कहीं कहीं लोगों ने मुफ्ती को वरगला कर या उनको लुभा कर कोई ऐसे फतवे ले लिए जो अखबारात में शायद फितना पैदा करने की कोशिश की गई। चलिए आप चलते जी। इस सिलसिले में मेरी एक राय है कि फतवा देने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने भी एक बहुत अच्छी बात कही है कि फतवा बाज वक्त जो है बहुत ही गलत साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट और डिवेस्टेटिंग वर्ड इस्तेमाल किया है जी। डिवेस्टेटिंग इम्पैक्ट जो है उस होता है डालता है जो फतवे को मानने की पोजीशन में नहीं है। इसीलिए उसने कहा है कि फतवा उसी वक्त दिया जाए जब कोई रुजू करे जी। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि हमने जो है गलती की फतवों के सिलसिले में और हमने मौका दिया अरुण शोरी को कि उसने जो है वर्ल्ड ऑफ फतवाज जैसी किताब लिख करके हमारे बेहतरीन जो कानून फितरत है उसका मजाक उड़ाया। इसलिए मुफ्तियान कराम से मेरी एक जो है गुजारिश है, एक राय है, मैं राय दे रहा हूँ कि जहाँ भी दारुल इफ्ता है वहाँ पे जो है मुफ्तियों का एक बोर्ड बनाया जाए, 3 आदमियों का बोर्ड हो या 5 आदमियों का बोर्ड हो और वो बोर्ड जो है वो फतवा जारी। चलते हैं खालिद रशीद फरंगी महली साहब के पास, उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि ये जो फतवों के ऊपर सबसे बड़ा फतवा आया है सुप्रीम कोर्ट का, उसको वो कैसे देखते हैं। क्या आप इस बात को मानने से इनकार कीजिएगा कि हम लोगों ने हालिया दिनों में देखा है जिस तरह के फतवे आते हैं, यहाँ तक कि सियासी जमात को किसको मदद करनी है, किसकी हिमायत करनी है, नहीं करनी, इस पर भी फतवा जारी होता है और बहुत सारी गैर जरूरी चीजों पर फतवा जारी होता है। कहीं ना कहीं फतवों का वकार और मेयार भी गिरा है और उससे तनाजा बढ़ा है। जैसा कि
انیس الرحمان صاحب نے بتایا کہ ملک میں آج بھی موجودہ دور میں 50 سے زیادہ دارالفتہ نہیں ہے، تو کیا ان 50 دارالفتہ میں ایک رائے نہیں ہو سکتی ہے کہ غیر ضروری فتووں سے پرہیز کیا جائے؟ فرنگی مالی صاحب۔ نہیں، یقینی طور پر ہم آپ کی بات سے اور انیس الرحمان صاحب کی بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ کچھ مرتبہ یہ ضرور ہوا ہے کئی کیسز میں کہ لوگوں نے غیر ذمہ داری سے اپنی بات کہہ دی ہے، اس کو فتویٰ دے دیا ہے، جس کو جو کہ ایک نیشنل بحث کا ایک ٹاپک بنا ہے، لیکن کئی بار میڈیا نے بھی کسی بھی عالم دین کے بیان کو غلط طریقے سے فتویٰ کہہ کر پروجیکٹ کر دیا گیا، جبکہ وہ اس کی اپنی پرسنل ایک رائے تھی اور نہ کسی نے فتویٰ مانگا تھا نہ دیا، اور کسی بھی مذہبی کسی بھی سیاسی مسئلے پر کوئی فتویٰ جاری نہیں کیا گیا ہے، نہ کون کس کو ووٹ دے کس کو ووٹ نہ دے۔ اپیل کی جاتی ہے، آپ نے جو بات کہی نا فرنگی مالی صاحب کہ اس کو میڈیا بھی کہیں نہ کہیں رنگتا ہے، بالکل صحیح ہے، کہیں کہیں اس کو مس انٹرپریٹیشن اس کا ہو جاتا ہے، لیکن اس سے بھی پرہیز کرنا چاہیے۔ ووٹ کی بات کہی گئی، جتنے بھی دارالفتہ ہیں تمام دارالفتہ میں کم سے کم 3 علماء کا پینل جو ہے، مفتیان کرام کا پینل ہی عموماً فتوے جاری کرتا ہے، اور پوری ظاہری بات تحقیق کرنے کے بعد ہی فتوے جاری کرتا ہے، لیکن جب سے فتوے کا نظام کچھ اداروں میں آن لائن ہو گیا ہے تب سے اس سلسلے میں ضرور دقت پیش آئی ہے کہ ہمیں نہیں معلوم کہ سامنے والا جو سوال کر رہا ہے اس کی منشا کیا ہے، اس کا مقصد کیا ہے، اس کا یہ اپنا معاملہ ہے کہ کسی 3rd 4th پارٹی کا معاملہ ہے، جیسے آپ نے بہت انٹرسٹنگ بات کہی ہے، تو اس میں ضرور دقت پیش آتی ہے، اس میں احتیاط کی مزید ضرورت ہے۔ اور سپریم کورٹ نے بھی کہا، سپریم کورٹ نے بھی ایک بات کہی ہے کہ جو ہے فتوے کے یہ فتویٰ دینے سے پہلے یہ دیکھنا چاہیے کہ فتویٰ لینے کے پیچھے کوئی بدنیتی تو نہیں ہے، مالافائڈ، لیکن وہ تو بتا رہے ہیں، فرنگی مالی صاحب بتا رہے ہیں کہ وہ اگر انٹرنیٹ پہ کوئی بیٹھا ہوا ہے آن لائن، اگر سپریم کورٹ نے بھی یہ رائے مانگی ہے تو نعمانی صاحب پھر کیسے آپ طے کر پائیے گا کہ یہ جو انٹرنیٹ کے ذریعے آن لائن طریقے سے یا ای میل کے ذریعے جو فتویٰ مانگا جاتا ہے، رائے مانگا جاتا ہے، اس میں بدنیتی تو نہیں ہے، اس کو کیسے روکا جائے؟ ایک نیت تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے، اور ریگولرائز کیسے کیا جائے؟ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ سماجی بیداری جو ہے وہ بہت ضروری ہے، کہ سماج میں کچھ ایسے جو ہے شرپسند فتنہ جو ہے افراد تو نہیں ہے جو اس طرح کے معاملات کو کرتے ہیں، تو سماجی بیداری بھی ضروری ہے، اور آپ جو ہے جتنے بھی جو ہے تسلیم شدہ اور مانے ہوئے دارالفتہ ہے، دارالعلوم دیوبند ہے یا ندوہ ہے یا مظاہر ہے یا جو ہے دیگر مسالک کے بھی ادارے ہیں، تو آپ دیکھیں گے کہ بیشتر مسائل میں وہ متفقہ طور پر آپ کو ایک بات یاد دلانا چاہوں گا کہ ایک بڑا ہمارا جو دینی مرکز ہے وہاں سے بھی ہمیشہ کئی فتوے ایسے آئے ہیں جو بہت اس پہ تنازع ہوا ہے، آپ نے اس کا نام لیا ان میں سے ایک کا، تو یہ بڑے اسکول ہیں، یہ بڑے سیمنریز ہیں، یہ بڑے مدرسے ہیں، خود عمرانہ کے سلسلے لیکن اس میں بھی اس طرح کی بات ہوتی ہے۔ انیس الرحمان صاحب نے کہا کہ 50 ہیں، خالد صاحب نے بھی اس بات کی تائید کی ہے، لیکن کوئی ایسا طریقہ آپ لوگ بیٹھ کر کے علماء اکرام ایسا کوئی راستہ نہیں نکال سکتے ہیں کہ ان میں ایک اتفاق رائے ہو جائے؟ نہیں، اتفاق رائے ہے، کیا مسلکی بنیاد پہ بٹے ہیں؟ نہیں، اب جیسے مشتاق صاحب کہہ رہے ہیں عمرانہ کے تعلق سے، عمرانہ کے تعلق سے چاہے وہ بریلوی ہو، دیوبندی ہو یا دوسرے حضرات ہو، پورے ملک کے جو ہے وہ دارالفتاؤں میں کسی میں اختلاف نہیں ہے، چونکہ یہاں جو ہے وہ حنفی مسلک کو ماننے والوں کی اکثریت ہے، تو حنفی مسلک میں جو ہے وہ زنا کی بنیاد پہ بھی جو ہے حرمت جو ہے، اور میں اس کی بات نہیں کر رہا ہوں، لیکن جیسے کچھ غیر ضروری باتوں میں جو فتوے دیے گئے، جیسے ثانیہ مرزا کا کیس تھا یا کشمیر کی لڑکیوں کا معاملہ تھا، سائیکل چلانے کا مسئلہ ہے، اس ٹائپ کے جو فتوے دیے گئے، یا کرکٹ کھیلنے کا مسئلہ، نہیں ابھی حال میں چیزوں پر ہم سمجھتے ہیں ابھی کشمیر میں لڑکیوں کا بینڈ بنا تھا، اس پہ بھی فتویٰ آیا، ان لڑکیوں نے وہ اپنا بینڈ ختم کر دیا، تو اس پہ بھی فتویٰ آیا تھا۔ تو کیا ضروری تھا اگر وہ لڑکیاں آتی ہیں آپ کے پاس یا ان کے والدین آتے تو آپ ان کو رائے دے سکتے تھے؟ کسی تیسرے چوتھے نے رائے مانگی اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ان لڑکیوں نے اس گانے بجانے کا جو ان کا اپنا ایک میوزک کا بینڈ تھا وہ تو بند کر دیا، لیکن پوری میوزک جو ہے وہ مسلم کمیونٹی کے اوپر بجنے لگی، تو اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ صحیح بات، وہی شرارت تھی نا۔ ایک مسئلہ پوچھا گیا کہ جو ہے موسیقی وغیرہ کی جو ہے شرعی حیثیت اسلام میں کیا ہے، ایک جو ہے عام جو ہے استفتاء تھا، سوال تھا، جب اس کا جواب ملا تو وہ شرارتی آدمی نے
वो जो है कुछ खास लड़के फिट कर दिया। अनीसुर रहमान साहब के पास चलते हैं। अनीसुर रहमान साहब से जानने की कोशिश करते हैं कि जब आप बात कर रहे हैं कि दारुल इफ्ता से जो फतवे आते हैं वो किसी भी तरह से तनाज़े के नहीं होते हैं और कोशिश ये की जाती है कि सोच समझ के दिया जाए, लेकिन जैसा अभी काजी रशीद फिरंगी महरी साहब ने भी कहा कि सानिया मिर्जा के हवाले से जो फतवा आया या कश्मीर की लड़कियों के हवाले से जो मैंने बात की, उसमें इनका कहना है, अब्दुल रशीद हमीद रुमानी साहब का जमीयत के जो तर्जुमान है, कि उसमें शरारती अनासिर शामिल होकर के उसका तमाशा बनाते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं अनीसुर रहमान साहब, ये गैर जरूरी नहीं लगता है कश्मीर की चंद लड़कियां अगर एक म्यूजिकल बैंड बना रही हैं तो उनको बनाने दिया जाए, उनके वालिदैन आते फतवा मांगते, आप दे सकते थे, किसी तीसरे के ऊपर आपने फतवा दिया और उसके बाद उन लड़कियों ने अपना बैंड खत्म कर दिया और पूरे हिंदुस्तान में ये बात हुई कि मुसलमानों के यहाँ बैंड को क्या हैसियत है। और जो जाहिर सी बात है सारे जो मुसलमान हैं उनको पता है कि किस तरह की मौसीकी का क्या हद है, लेकिन उसके बावजूद फतवे की क्या जरूरत थी अनीस साहब? जी अनीसुर रहमान साहब, आपसे जानना चाहेंगे कि गैर जरूरी फतवों को किस तरह से रोका जाए? गैर जरूरी फतवे इस्लाम के निज़ाम में जी पहली बात यह है कि हर शख्स को फतवा देने का इख्तियार नहीं है। जी जब इस्लामी हुकूमत होती है तो अमीर जो है वो मुफ्ती मुकर्रर करता है, हर आलिम फतवा नहीं दे सकता, इसलिए कि उसमें इज्तिहादी सलाहियत होनी चाहिए। जी इसी बुनियाद पर हमारे बुजुर्गों ने भी हर जगह दारुल इफ्ता नहीं कायम किया, बड़े दीनी इदारों में कायम किया और सबसे मुत्तकी साहिब इल्म फर्द को दारुल इफ्ता में फतवा देने के लिए रखा। लेकिन यहाँ तो हर दूसरा आदमी फतवा दे रहा है। चाहेंगे कि जितने भी 50 के करीब दारुल इफ्ता हैं, मौजूदा हालात में मुफ्तियों को जी इस तरह के मामलात पर बैठकर गौर करना चाहिए। और अक्सर जगहों में यह है कि कोई भी फतवा जी जब कोई सवाल पूछता है तो एक मुफ्ती उसका जवाब लिखता है और दूसरा और तीसरा उसको देखकर अल जवाब सहीहुन लिखता है, तब वो मुस्तफ्ती को दिया जाता है सवाल मांगने वाले को जवाब। इस सिलसिले को मजबूती से आगे बढ़ाना चाहिए और जिन मामलात में चूक हुई है जी उनसे सबक लेना चाहिए। जिन मामलात में हमें उस तरह के मामलात में कोई जरूरी नहीं है कि इस्तिफ्ता कोई मांगे और हम जवाब दे दें, हम उसको रोक सकते हैं। हमारे ऊपर हर मुस्तफ्ती के सवाल का जवाब देना जरूरी नहीं है। जाहिर सी बात है, बहुत सही बात कही मौलाना अनीसुर रहमान साहब ने कि हर का जवाब देना कोई जरूरी नहीं है। लेकिन उसके बावजूद एक बात जो सामने आ रही है मुश्ताक साहब, वो ये कि अगर कोई ईमेल से पूछ रहा है उसको आप कैसे रोकिएगा, वो बार बार आपको ईमेल भेज रहा है, आप उसके राब्ते में नहीं है, सिर्फ राब्ते का एक ही जरिया है, वो है ईमेल और इंटरनेट, तो वहां आप रोक नहीं सकते हैं। जाहिर सी बात है अनीसुर रहमान साहब हों या नुमानी साहब हों या फिरंगी महली साहब, उनको ये पता नहीं होगा कि उस ईमेल को भेजने वाला कौन सा शख्स है। तो ऐसे में आपको क्या लगता है कानूनी तौर पे किसी तरह की इन लोगों को जो उलमाए कराम हैं इनको एक और कोई पूरा मुस्तहकम हिकमत अमली अपनानी चाहिए कि फतवे को का नाजायज इस्तेमाल ना हो सके? देखिए, इसमें जो है सिर्फ जो है कोई इसमें कानूनी तौर पे जो है हम उसको रेगुलेट नहीं कर सकते हैं। इसमें सिर्फ एक ही तरीका है कि अगर जो है उस मुफ्ती में तकवा है जी, अगर अल्लाह से वो डरने वाला है तो कौन तय करेगा ये तकवा है या नहीं है? कौन तय करेगा? यहाँ तो एक दूसरे के ऊपर इस तरह से कीचड़ उछालते हैं लोग, क्योंकि हम किसी को पनिश नहीं कर सकते हैं। जी, जी। और इंटरनेट पे जो ये सब हो रहा है उसको रेगुलेट नहीं कर रहे हैं, कर सकते हैं। इसलिए हम जो है नसीहत दे करके कि भाई ये कौम की बात है, मिल्लत की बात है, मिल्लत को शर्मिंदा न कीजिए और आप जो है सेल्फ रेगुलेटरी कोड बनाइए, ऐसा कोड बनाइए कि अपने आप को उससे आप रेगुलेट करें, या कोई ऐसा कोड बनाइए जहां इस तरह के मुफ्ती कराम जो हैं उनको ट्राई किया जाए। देखिए, मैं आपको बता रहा हूं फतवे के सिलसिले में जो फिर मैं बोलता हूं अरुण शौरी की किताब वर्ल्ड ऑफ फतवाज, मैं 2 फतवों का जिक्र करना चाह रहा हूं ये बताने के लिए कि मुफ्ती को कैसा होना चाहिए। मुफ्ती को सिर्फ जो है कुरान और हदीस का ही जो है एक्सपर्ट नहीं होना चाहिए, बल्कि दुनियावी उलूम का भी एक्सपर्ट होना चाहिए और जमाने की नब्ज पे उसकी नजर भी होनी चाहिए। मैं 2 फतवों का जिक्र करूंगा।
जिस जमाने में जिस जमाने में लाउड स्पीकर आया था तो फतवा आया कि लाउड स्पीकर से मस्जिद में जो है खुतबा पढ़ना जो है हराम है, लेकिन आज की पोजीशन ये है कि मस्जिद आधी तामीर होती है तो उसके पहले ही जो है लाउड स्पीकर का इंतजाम हो जाता है। दूसरी चीज मैं जिक्र करूंगा कि जब जो है अंग्रेज यहाँ पे आए और उस सिक्के पे जो है अंग्रेज जॉर्ज पंजुम का जो है वो फोटो तस्वीर हुआ करती थी, तो कुछ जो है मुसलमान उसको लेकर के मुफ्ती अब्दुल हक हक्कानी जो अपने जमाने के बहुत जय्यद मुफ्ती और आलिम थे उनके पास गए कि साहब इस पर फतवा दीजिए, ये तो हराम है। तो उन्होंने एक बड़े पते की बात कही, उन्होंने फतवा देने से इनकार करते हुए कहा कि देखो ये सिक्का चल जाएगा, मेरा फतवा नहीं चलेगा। तो ये भी देखना है कि इस फतवे का सिक्का चल जाएगा लेकिन फतवा नहीं चलेगा। जी, तो इस तरीके से जो एक मुफ्ती को जो है बहुत ज्यादा जो है पढ़ा लिखा होना चाहिए, बहुत प्रैक्टिकल होना चाहिए, तालीम है उसको भी समझना चाहिए और बिल्कुल दीन और जो रिलीजन है उसके तो आप माहिर हों, लेकिन और जो दूसरी चीजें हों उस पर भी आपकी कड़ी नजर होनी चाहिए। हमीद साहब आप क्या कहिए, जिस तरह की एक बात इन्होंने कही है मुश्ताक साहब ने, जाहिर सी बात है वकील है, उन्होंने कहा कि टेक्निकली इसको हम रेगुलेट नहीं कर सकते हैं, कानून के तौर पे इसको रेगुलेट नहीं करते हैं, ये कहीं ना कहीं खुद एहतिसाबी से जुड़ा हुआ मामला है, कहीं ना कहीं तकवा से जुड़ा हुआ मामला है। इसको आप लोगों के पास कोई ऐसा तरीका है कि इसके ऊपर ऐसी नजर रखी जा सके कि इस तरह के जो उलमा हैं, या जाहिर सी बात उनको उलमा कहा जाए या ना कहा जाए ये भी एक मामला है, उनको किसी तरह से इस हालत में रखा जाए कि वो खामखा को पूरे कौम और मिल्लत को शमशान ना करें। देखिए सबसे जो है बेहतर तरीका यह है जो तस्लीम शुदा इदारे हैं वहां से जो है फतवा लें, और मैंने पहले भी कहा कि समाजी और जहनी जो है वो बेदारी पैदा करने की जरूरत है। और दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि अभी मुश्ताक साहब ने अरुण शूरी के हवाले से बात करी है, फतवे में होता यह है कि अगर आदमी जो है जैसे रस्मुल मुफ्ती है तो उस किताब को पढ़ेंगे कि मुफ्ती कौन बन सकता है, उसको जो है जमाने का माहिर आलिम भी होना चाहिए, और जो है फतवा कैसे दिया जाता है वो पूरी किताब उसमें बहस है। तो अरुण शूरी जो है कोई भी आदमी, जैसे मैंने जो है जो है वकालत नहीं पढ़ी है, अब मैं किताब पढ़ के जो है बहस शुरू कर दूं तो ये मेरी हिमाकत है। इसी तरह अरुण शूरी ने ये हिमाकत की है कि बहुत सारी चीजों को आदमी जो है समझ नहीं पाता है, बहुत सारे मसले होते हैं कि उसका पूरा पहलू सामने नहीं आ पाता है, तो उस वक्त मुफ्ती जो है उतना ही बताएगा जैसे जो है जो उसके सामने स्पीकर का मामला है। खालिद रशीद फिरंगी महली साहब, आपने बात सुनी मुश्ताक साहब की, उन्होंने कहा है कहीं ना कहीं खुद एहतिसाबी होनी चाहिए, तकवा होना चाहिए, और मुफ्ती अकराम जो हैं उनको अपने ऊपर इस तरह की चीजें रखनी चाहिए कि गैर जरूरी फतवा ना दें, तभी उनका मेयार और उनका वकार बरकरार रहेगा। क्या कहते हैं आप? यकीनी तौर पर जैसे नौमानी साहब ने कहा, हमारे यहाँ इस्लाम में एक मुफ्ती के अंदर क्या क्या क्वालिटीज होनी चाहिए, ये तमाम बातें पहले से मौजूद हैं और ये तमाम बातें हमारे यहाँ इदारों में मदारिस में तफसील से पढ़ाई जाती हैं। लेकिन इसमें ज़रूरत इस बात की है कि जैसा कि अब ये बात कही गई कि मुसलमानों के लिए कि वो इस बात का एहतमाम करें कि जो तस्लीम शुदा इदारे हैं उनसे फतवा लिया जाए। इस सिलसिले में आपको यहाँ पे रोकना पड़ेगा, वक्त खत्म हो गया है। लेकिन नाज़रीन, आपने ये बहस सुनी, बहुत ही वजाहत के साथ सारे जो यहाँ पे पैनलिस्ट थे उन लोगों ने एक बात पे इत्तेफाक राय की कि जो सुप्रीम कोर्ट का अभी हालिया फैसला आया है उस पर परेशान होने की जरूरत नहीं है। अनीसुर रहमान साहब ने भी इस बात को वजाहत के साथ की कि इसमें कोई ऐसी बात उन्हें नहीं दिख रही है अभी, और अगर होगी तो उसके जो वकीलों का जो उनका पैनल है वो उसको देखेगा, लेकिन अभी जाहिरा तौर पे कोई ऐसी बात नहीं है। यही बात खालिद रशीद फिरंगी महली साहब ने भी कही, यही जमीयत के मौलाना हमीद नुमानी साहब ने भी कही, और यहाँ पे पैनल पे जो एक वकील है मुश्ताक अहमद साहब अली, उन्होंने भी वजाहत के साथ कही, बल्कि ये बात कही कि इस फैसले का खैर मकदम करना चाहिए। कहीं ना कहीं इस फैसले से जो शरई अदालतें हैं उनको कहीं ना कहीं और तहफ्फुज मिला है। हम तमाम मेहमान का शुक्रिया अदा करेंगे। खुली बहस में फिलहाल इतना ही। आप आलमी समय को इंटरनेट पर भी देख सकते हैं, लॉग ऑन करें samaylive.com। फिलहाल हमें इजाजत दीजिए और आप देखते रहिए आलमी समय।